सुप्रीम कोर्ट में जजेस के तबादलों से मुतालिक अहम आईनी मुकदमे की समाअत जारी है, जहां अदलिया की उद्मुख्तारी, सीनियरिटी और आईनी शिकों के हवाले से संजीदा सवालात उठाए जा रहे हैं। जस्टिस मोहम्मद अली वजीर की सरबराही में 5 रुकनी आईनी बेंच ने केस की समाअत की। भारत में बीजेपी सदर के इंतखाब में ताहिर को मोदी हुकूमत की सियासी नाकामी और पार्टी के अंदरूनी हल्फचार का मजहर करार दिया जा रहा है। एशियन एज में शाया एक मजमून के मुताबिक मोदी सरकार ने पहलगाम हमले को जवाज बनाकर पार्टी सदर के इंतखाबात मोहर किए। HPL PSL 10 के चैंपियन लाहौर कलंदर्स के डायरेक्टर समीन राणा ने जीत के बाद कहा है, गुज़िश्ता 4 साल में 3 ट्रॉफियां जीतना हमारी टीम के मुस्तकिल मिजाजी और क़यादत की कामयाबी का सबूत है और इन फतूहात का क्रेडिट शाहीन अफरीदी को जाता है। हाल ही में गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, फेसबुक समेत मुतअद्दिद बड़े प्लेटफॉर्म से मुंसलिक 184 मिलियन से ज़ायद पासवर्ड लीक होने का इंकशाफ हुआ है। सऊदी अरब की सुप्रीम कोर्ट ने शहरियों से अपील की है कि वो 27 मई बरोज़पीर को ज़िलहज का चांद देखने की कोशिश करें ताकि ईद उल अजहा की हतमी तारीख का तयन किया जा सके। सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक अगर 27 मई को चांद नजर आ जाता है तो यकम ज़िलहज सुप्रीम कोर्ट में जजेस के तबादलों से मुतालिक अहम आईनी मुकदमे की समाअत जारी है, जहां अदलिया की उद्मुख्तारी, सीनियरिटी और आईनी शिकों के हवाले से संजीदा सवालात उठाए जा रहे हैं। जस्टिस मोहम्मद अली वजीर की सरबराही में 5 रुकनी आईनी बेंच ने केस की समाअत की, जिसमें वकील फैसल सिद्दीकी ने अपने दलाइल पेश किए, जबकि अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मानी ऐवान कल दलाइल का सिलसिला जारी रखेंगे। फैसल सिद्दीकी ने मौक़िफ़ अपनाया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का क़याम आइन के आर्टिकल 175 के तहत अमल में आया है और इसके तहत जजेस की तकर्री का इख्तियार सिर्फ सुबह तक महदूद है। इस बुनियाद पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस का तबादला मुमकिन नहीं और अगर किसी जज का तबादला किया भी जाए तो वो मुस्तकिल नहीं होगा और वापसी पर दोबारा हल्फ की जरूरत नहीं पड़ेगी। समाअत के दौरान जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस्तफसार किया कि क्या आर्टिकल 175 के नफाज के बाद आर्टिकल 200 गैर मौसर हो चुका है। फैसल सिद्दीकी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मौजूदा निज़ाम में जुडिशल कमीशन के इख्तियारात महदूद किए जा रहे हैं, जो आइन की रूह के खिलाफ है। अगर मुल्क भर के जजेस एक मुश्तरका सीनियरिटी लिस्ट बना दी जाए तो मुमकिन तनाज़ात खत्म हो सकते हैं। फैसल सिद्दीकी ने इसे इत्तफाक करते हुए कहा कि ऐसी लिस्ट से तबादलों के असरात ज्यादा वाज़िया होंगे। फैसल सिद्दीकी का कहना था कि सीनियरिटी का अमल कई दहाइयों में तश्कील पाता है और एग्जीक्यूटिव के जरिए रातों रात इसमें रद्दोबदल करना एक गासिबाना इक़दाम है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने तबादलों के अमल की वजाहत करते हुए कहा कि इसमें 4 मराहिल शामिल हैं, जिनमें मुतल्लिका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, इसके चीफ जस्टिस, तबादला होने वाले जज और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान शामिल हैं। अगर इनमें किसी एक ने भी इनकार किया तो तबादला मुमकिन नहीं। उन्होंने मजीद कहा कि अगर ये मामला मुकम्मल तौर पर एग्जीक्यूटिव के दायरे में होता तो बात अलग थी, मगर यहाँ अदलिया के 4 मुख्तलिफ फॉर्म्स की मंजूरी जरूरी है। फैसल सिद्दीकी ने अदालत को बताया कि मौजूदा कानून बदनीयती पर मबनी है और सीनियरिटी जैसे हसास मामले पर अदलिया को एतमाद में नहीं लिया गया। अदालत ने फैसल सिद्दीकी के दलाइल मुकम्मल होने के बाद समाअत कल तक मुलतवी कर दी, जहां अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान ऐवान अपने दलाइल पेश करेंगे। भारत में बीजेपी सदर के इंतखाब में ताहिर को मोदी हुकूमत की सियासी नाकामी और पार्टी के अंदरूनी हल्फचार का मजहर करार दिया जा रहा है। एशियन एज में शाया एक मजमून के मुताबिक मोदी सरकार ने पहलगाम हमले को जवाज बनाकर पार्टी सदर के इंतखाबात मोहर किए ताकि सियासी दबाव से बचा जा सके। रिपोर्ट में कहा गया है कि मोदी हुकूमत को उम्मीद थी कि पहलगाम हमला और ऑपरेशन सिंदूर जैसे इक़दामात RSS को मुतमईन कर देंगे और बीजेपी के अंदर जारी कशमकश खत्म हो जाएगी। ताहम नताइज इसके बरक्स निकले। मोदी सरकार की कोशिश रही कि दहशतगर्दी के इल्जामात पाकिस्तान पर डालकर आलमी बरादरी को गुमराह करे, लेकिन सफारती महाज पर भी इसे नाकामी का सामना रहा। अखबार के मुताबिक बीजेपी ने तिरंगा यात्रा रैलियों को सिर्फ वोट बैंक बढ़ाने का जरिया बनाया है और ऑपरेशन सिंदूर की तफसीलात छुपाकर महज इंतहाबी फायदे के लिए इसे इस्तेमाल कर रही है। अपोजिशन ने इल्जाम आयद किया है कि हुकूमत जानबूझकर ऑपरेशन और हमले की तफसीलात अवाम से छुपा रही है ताकि इंतखाबात में जज्बाती वोट हासिल किया जा सके। कांग्रेस रहनुमा ने मोदी सरकार से मुतालबा किया है कि खसूसी इजलास बुलाकर ऑपरेशन सिंदूर और पहलगाम हमले की असल हकीकत सामने लाई जाए ताकि अवाम को हकायक का इल्म हो सके। सियासी माहिरीन का मानना है कि पहलगाम हमले का वक्त और ऑपरेशन सिंदूर का ऐलान मुकम्मल तौर पर वोटर को मुतासिर करने के लिए तरतीब दिया गया। हुकूमत ने कौमी सलामती जैसे हसास मसले को इंतहाबी सियासत का हथियार बनाकर मुल्क के अवाम के साथ गैर जिम्मेदाराना रवैया अपनाया है। HPL PSL 10 के चैंपियन लाहौर कलंदर्स के डायरेक्टर समीन राणा ने जीत के
بعد کہا ہے گزشتہ 4 سال میں 3 ٹرافیاں جیتنا ہماری ٹیم کی مستقل مزاجی اور قیادت کی کامیابی کا ثبوت ہے اور ان فتوحات کا کریڈٹ شاہین افریدی کو جاتا ہے جنہوں نے بطور کپتان قلندرز کو بلند مقام پر پہنچایا۔ امین رانا نے بتایا کہ شاہین افریدی نے موجودہ سیریز کے لیے آرام کی درخواست کی تاکہ نئے کھلاڑیوں کو موقع دیا جا سکے اور اسی فیصلے کی بدولت نئی توانائی میدان میں نظر آئی۔ انہوں نے یہ ٹرافی شاہین اور حارث رؤف کے نام کی جنہوں نے قلندرز کو نئی یادگار فتوحات دلائیں۔ انہوں نے سکندر رضا کی مثالی کمٹمنٹ کو بھی سراہا اور کہا کہ صرف شکر گزار ہونا کافی نہیں۔ سکندر رضا 6:50 پر ایئرپورٹ پر پہنچ کر ٹیم کا حصہ بننے کی اعلیٰ مثال قائم کی۔ امین رانا کا کہنا تھا کہ برمنگھم میں ڈنر، دبئی میں ناشتہ، ابوظہبی میں لنچ اور لاہور میں وننگ شاٹ سکندر نے ہمیں ٹرافی دلوا دی۔ واضح رہے کہ PSL 10 کے فائنل میں قلندر کے لیے ونگ شاٹ کھیلنے والے سکندر رضا ایک روز قبل انگلینڈ میں زمبابوے کی نمائندگی کر رہے تھے۔ ٹیسٹ میچ ختم ہوتے ہی انہوں نے 3 پروازیں بدل کر لاہور کا رخ کیا، قلندرز کی جرسی پہنی، فائنل میں میدان میں اترے اور فتح یقینی بنائی۔ میچ کے بعد سکندر رضا نے بتایا کہ میں کل انگلینڈ میں قومی ٹیم کے ساتھ بیٹنگ کر رہا تھا اور آج لاہور آ کر ٹیم کو جتوایا۔ یہی کرکٹ کا حسن اور جذبے کی طاقت ہے۔ لاہور قلندرز کی یہ تیسری PSL ٹرافی ہے اور اس شاندار جیت نے ٹیم کی فتوحات کی تاریخ میں ایک اور سنہرا باب رقم کر دیا ہے۔ حال ہی میں گوگل، مائیکروسافٹ، فیس بک سمیت متعدد بڑے پلیٹ فارم سے منسلک 184 ملین سے زائد پاس ورڈ لیک ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ نیشنل کمپیوٹر ایمرجنسی رسپانس ٹیم پاکستان نے صارفین کو ہدایت کی ہے کہ وہ فوراً اپنے پاس ورڈ تبدیل کریں اور دوہری تصدیق یعنی 2 فیکٹر ویریفیکیشن کو فعال کریں تاکہ ان کے اکاؤنٹس محفوظ رہ سکیں۔ سائبر سیکیورٹی کی جانب سے جاری کردہ الرٹ میں صارفین کو خبردار کیا گیا ہے کہ وہ پاس ورڈ ریسیٹ سے متعلق مشکوک لنکس یا ای میلز پر کبھی کلک نہ کریں کیونکہ یہ سائبر حملہ آوروں کی طرف سے بھیجے جانے والے فراڈ ہو سکتے ہیں۔ اگر صارفین کو کسی غیر معمولی سرگرمی کا سامنا ہوا تو انہیں چاہیے کہ وہ فوراً اپنے اکاؤنٹ کی نگرانی کریں اور کسی بھی مشکوک حرکت کی اطلاع متعلقہ ادارے کو دیں۔ یہ واقعہ انٹرنیٹ سیکیورٹی کے حوالے سے ایک بہت بڑا چیلنج ہے جس نے صارفین کی حفاظت کے لیے احتیاطی تدابیر اپنانے کی ضرورت کو دوبارہ اجاگر کیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ صارفین کو اپنی آن لائن سرگرمیوں میں زیادہ محتاط رہنا ہوگا اور مضبوط پاس ورڈز کے استعمال کے ساتھ ساتھ اضافی حفاظتی اقدامات بھی کرنا ہوں گے تاکہ ڈیجیٹل دنیا میں اپنے ڈیٹا کو محفوظ رکھا جا سکے۔ سعودی عرب کی سپریم کورٹ نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ 27 مئی بروز پیر کو ذی الحج کا چاند دیکھنے کی کوشش کریں تاکہ عید الاضحیٰ کی حتمی تاریخ کا تعین کیا جا سکے۔ سپریم کورٹ کے مطابق اگر 27 مئی کو چاند نظر آ جاتا ہے تو یکم ذی الحج 28 مئی کو ہوگا اور ذی الحج جمعہ 6 جون کو منائی جائے گی، لیکن اگر چاند نظر نہیں آتا تو یکم ذی الحج 29 مئی کو ہوگا اور عید ہفتہ 7 جون کو ہونے کا امکان ہے۔ سپریم کورٹ نے شہریوں سے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص چاند دیکھے چاہے دوربین سے یا براہ راست تو قریبی عدالت یا مرکز سے رجوع کرے تاکہ گواہی ریکارڈ کی جا سکے اور متعلقہ عمل کو آگے بڑھایا جا سکے۔ دوسری جانب قطر نے ذی الحج کی 9ویں تاریخ یعنی یوم عرفہ سے عید الاضحیٰ کی تعطیلات شروع کرنے کا اعلان کیا ہے جو 13 ذی الحج تک جاری رہیں گی، تاہم حتمی تاریخ چاند کی رویت سے مشروط ہے۔ اسی طرح ماہرین فلکیات کی پیش گوئیوں کے مطابق متحدہ عرب امارات میں بھی ذی الحج کا چاند 27 مئی کو نظر آنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے جس کے تحت وہاں عید جمعے کو 6 جون کو ہونے کی پیش گوئی ہے۔ امارات میں یوم عرفہ سمیت عید الاضحیٰ کے موقع پر 4 تعطیلات کا امکان ہے جو 5 جون سے 8 جون تک جاری رہ سکتی ہیں۔ عید الفطر کے بعد اب تمام تر توجہ عید الاضحیٰ کی تاریخ پر مرکوز ہے جہاں مختلف خلیجی ممالک سمیت پاکستان میں بھی اس حوالے سے پیش گوئیاں جاری ہیں اور عوام کو چاند کی رویت پر نظر رکھنے کی ہدایت دی گئی ہے تاکہ صحیح دن پر یہ اہم اسلامی تہوار منایا جا سکے۔